अस्सलामुअलैकुम। सीरतुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक और एपिसोड के साथ मैं हूं आपका होस्ट वक़ार याकूब और आप देख रहे हैं अबान व्लॉग्स। दोस्तों, इमाम बहक़ी और इमाम अबू नुएम ने हज़रत हश्शाम बिन आस रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत किया है। उन्होंने फरमाया कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रदियल्लाहु ताला अन्हु के ज़माने में मुझे और एक और शख्स को हरकल साहिब रूम की तरफ भेजा गया ताकि हम उसे इस्लाम की तरफ बुलाएं। हम आज़म सफ़र होकर दिमिश्क पहुँचे। हम जबला बिन अल-अय्यम गसानी के पास ठहरे। हम उसके पास गए तो वो अपने तख्त पर बैठा हुआ था। उसने हमारी तरफ कासिद भेजा ताकि हम उसके साथ बातचीत करें। हमने कहा, हम कासिद से बातचीत नहीं करेंगे, हमें बादशाह की तरफ भेजा गया है। अगर वो इजाज़त देता है तो हम उसके साथ बातचीत करते हैं, वरना हम इस कासिद के साथ बातचीत नहीं करेंगे। इसका कासिद उसके पास गया, उसको ये मामला बताया तो उसने हमें इजाज़त दे दी। हज़रत हश्शाम ने उसके साथ बातचीत की और इसको इस्लाम की तरफ दावत दी। उसने स्याह लिबास पहन रखा था। हज़रत हश्शाम ने पूछा, तुमने ये कौन सा लिबास पहन रखा है? उसने कहा, मैंने ये लिबास इस कसम के साथ पहने हैं कि मैं इन्हें इस वक्त तक ना उतारूंगा जब तक मैं तुम्हें शाम से न निकाल दूं। हमने उसे कहा, इसी जगह ठहरो, बखुदा हम तुमसे ये सल्तनत और इक़्तिदार छीन लेंगे। इंशाअल्लाह हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इसके बारे में बता दिया था। उसने कहा, क्या तुम समूरा हो? उसने कहा, हाँ। उसने कहा, तुम वो नहीं हो, वो तो दिन को रोज़ा रखते हैं, रात को अफ्तार करते हैं। तुम्हारा रोज़ा कैसे होता है? जब हमने उसे बताया तो इसका चेहरा तारीक हो गया। उसने कहा, उठो। इसने हमारी हमरा एक कासिद भेजा। जब हम इस शहर के करीब पहुंचे तो इस कासिद ने कहा कि तुम ये जानवर इस शहर में दाखिल नहीं कर सकते, हम तुम्हें बराज़ीन यानी गैर अरबी घोड़े या खच्चरों पर सवार करेंगे। हमने कहा, नहीं, बखुदा हम इन जानवरों पर ही सफ़र तय करेंगे। उसने बादशाह की तरफ पैगाम भेजा कि इन्होंने हमारे जानवरों पर आने से इनकार कर दिया है। हम अपने जानवरों पर शहर में दाखिल हुए। हम अपनी तलवारें लटकाए हुए थे, हत्ता कि हम उसके कमरे तक पहुंच गए। वो हमें देख रहा था। हमने कहा, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर। इस नारे के बाद कमरा लरस गया, गोया कि वो खजूर का गुच्छा हो। फिर हम उसके पास गए। उसने कहा, अगर तुम मुझे वो सलाम करते हो जो तुम बाहम एक दूसरे को करते हो तो तुम्हें क्या था? हमने कहा, जो सलाम हम बाहम करते हैं वो तुम्हारे लिए रवा नहीं है, और जो तुम सलाम अपने दरमियान करते हो वो हमारे लिए रवा नहीं है। उसने पूछा, तुम कैसे सलाम करते हो? हमने कहा, अस्सलामु अलैकुम। उसने कहा, तुम अपने बादशाह को कैसे सलाम करते हो? हमने कहा, इसी तरह। बादशाह, वो तुम्हें जवाब कैसे देता है? हमने कहा, इसी तरह। बादशाह, तुम्हारा सबसे बड़ा कलाम क्या है? हमने कहा, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर। जब हमने ये कहा तो वो कमरा लरसने लगा, हत्ता कि बादशाह ने अपना सर ऊपर उठाया। जब तुमने ये कलमा कहा तो ये कमरा लरसने लगा। क्या तुम अपने शहर में भी जब ये कलमा कहते हो तो तुम्हारे घर इसी तरह लरसते हैं? हमने कहा, नहीं, ये लर्जा तो सिर्फ इसी जगह आया है। उसने कहा, मेरी तमन्ना है कि तुम जब भी ये कलमा कहो तो हर चीज़ गिर पड़े और मैं निस्फ मुमलिकत से दस्तबरदार हो जाऊं। हमने कहा, क्यों? उसने कहा, क्योंकि इसके मुनासिब यही है और ये इस अम्र के ज़्यादा मुस्तहक है कि ये नबूवत का अम्र ना हो और ये लोगों के हीलों में से हो। फिर इसने हमारे इरादे के बारे में मुख्तलिफ सवालात किए। हमने इसे जवाबात दिए। उसने कहा, उठो। हम उठ खड़े हुए। उसने हमारे लिए अच्छे बिस्तर और उम्दा ज़ियाफ़त का एहतमाम किया। हम 3 दिन वहीं ठहरे रहे। फिर उसने रात के वक्त पैगाम भेजा। हम उसके पास गए। उसने अपनी बात दोहराई। हमने उसको पहले की तरह जवाबात दिए। फिर उसने बहुत बड़ा संदूक मंगवाया जिसमें छोटे छोटे खाने बने हुए थे जिन पर दरवाजे लगे हुए थे। उसने एक दरवाज़ा खोला, इसमें से स्याह रेशम का टुकड़ा निकाला, उसको फैलाया। उसमें से सुर्ख तस्वीर बनी हुई थी। वो उस शख्स की तस्वीर थी जिसकी आंखें बड़ी बड़ी थी, उसकी गर्दन तवील थी। इस वक्त उसकी दाढ़ी न थी, उसके बालों की 2 खूबसूरत मेहंदियाँ थीं। उसने पूछा, क्या इन्हें पहचानते हो? हमने कहा, नहीं। उसने कहा, ये आदम अलैहिस्सलाम हैं। इनके बाल सारे लोगों से ज़्यादा थे। फिर इसने एक और दरवाज़ा खोला, उससे स्याह रेशम का टुकड़ा निकाला, उसमें सफ़ेद तस्वीर थी। इसमें उस शख्स की तस्वीर थी जिसके जिस्म पर बहुत से बाल थे। ये बाल घुंघराले थे, आंखें सुर्ख थी, कामत बड़ी थी, दाढ़ी खूबसूरत थी। उसने पूछा, क्या इन्हें जानते हो? हमने कहा, नहीं। उसने कहा, ये हज़रत नूह अलैहिस्सलाम हैं। फिर उसने एक और दरवाज़ा खोला, उससे स्याह रेशम निकाला। उसमें उस ज़ात की तस्वीर थी जो बहुत सफ़ेद थी, आंखें खूबसूरत थी, उनकी पेशानी कुशादा थी, रुखसार चौड़े थे, दाढ़ी सफ़ेद थी, गोया कि वो तबस्सुम फरमा रहे हैं। उसने पूछा, इन्हें जानते हो? हमने कहा, नहीं। उसने कहा, ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हैं। फिर उसने एक और दरवाज़ा खोला, उससे स्याह रेशम का टुकड़ा निकाला, उसमें से सफ़ेद तस्वीर थी।
وہ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تصویر تھی۔ اس نے کہا کیا انہیں جانتے ہو؟ ہم نے کہا ہاں یہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ پھر ہم رونے لگے۔ باخدا وہ کھڑا رہا، پھر وہ بیٹھ گیا۔ اس نے کہا باخدا یہ وہی ہیں؟ ہم نے کہا ہاں وہی ہیں۔ وہ کچھ دیر خاموش رہا، پھر اس نے کہا یہ آخری خانے میں تھی، لیکن میں نے اسے جلدی اس لیے نکال دیا تاکہ دیکھوں کہ تم انہیں پہچانتے ہو یا کہ نہیں۔ پھر اس نے ایک اور خانہ کھولا، اس میں سے سیاہ ریشم کا ٹکڑا نکالا۔ اس میں گندمی تصویر تھی۔ وہ ایسے شخص کی تصویر تھی جن کے بال بہت زیادہ گھنگریالے تھے، نظر تیز تھی، آنکھیں ذرا دھسی ہوئی تھی، وہ چین بجبیں تھے، ان کے لب سکڑے ہوئے تھے، ان کے دانت تہ بتہ تھے، گویا کہ وہ غصے میں تھے۔ اس نے کہا تم انہیں جانتے ہو؟ ہم نے کہا نہیں۔ اس نے کہا یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام ہیں۔ ان کے پہلو میں ایک تصویر بنی ہوئی تھی جو انہی کے مشابہ تھی۔ ان کے بالوں کو تیل لگا ہوا تھا، ان کی پیشانی چوڑی تھی، ان کی آنکھوں میں سیاہ زردی تھی، ان کی آنکھوں میں سیاہی زیادہ تھی۔ اس نے پوچھا انہیں جانتے ہو؟ ہم نے کہا نہیں۔ اس نے کہا یہ حضرت ہارون علیہ السلام ہیں۔ پھر اس نے ایک اور دروازہ کھولا، اس سے سفید ریشم کا ٹکڑا نکالا، اس پر ایک درمیانے قد کی تصویر تھی جس کے بال سیدھے تھے۔ اس نے پوچھا کیا انہیں جانتے ہو؟ ہم نے کہا نہیں۔ اس نے کہا یہ حضرت لوط علیہ السلام ہیں۔ پھر اس نے ایک اور خانہ کھولا، اس میں سے ریشم کا ٹکڑا نکالا، اس میں سے ایک شخص کی تصویر تھی جو سرخی کی طرف میلان رکھتی تھی، ناک مبارک سرخ اور رخسار خفیف تھے، چہرہ خوبصورت تھا۔ اس نے پوچھا کیا انہیں جانتے ہو؟ ہم نے کہا نہیں۔ اس نے کہا یہ حضرت اسحاق علیہ السلام ہیں۔ پھر اس نے ایک اور تصویر نکالی جو سفید ریشم پر تھی، اور یہ تصویر حضرت اسحاق علیہ السلام کی تصویر کے مشابہ تھی، مگر ان کے لبوں پر تل تھا۔ اس نے کہا کیا انہیں جانتے ہو؟ ہم نے کہا نہیں۔ اس نے کہا یہ حضرت یعقوب علیہ السلام ہیں۔ پھر اس نے ایک اور دروازہ کھولا، اس میں سے سیاہ ریشم کا ٹکڑا نکالا، وہاں سفید شخص کی تصویر تھی جن کا چہرہ بہت خوبصورت تھا، ناک بلند تھی، قد بلند تھا، چہرے پر نور تھا، چہرے سے خشوع اور خضوع عیاں تھا، وہ مائل بسرخی تھا۔ اس نے کہا کیا انہیں جانتے ہو؟ ہم نے کہا نہیں۔ اس نے کہا یہ تمہارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جد امجد حضرت اسماعیل ہیں۔ پھر اس نے ایک اور تصویر نکالی جو سیاہ ریشم پر بنی ہوئی تھی، وہاں اس طرح کی تصویر تھی گویا کہ وہ حضرت آدم کی تصویر ہو، ان کے چہرہ سورج کی طرح تھا۔ اس نے کہا کیا انہیں جانتے ہو؟ ہم نے کہا نہیں۔ اس نے کہا یہ حضرت یوسف علیہ السلام ہیں۔ پھر اس نے ایک اور دروازہ کھولا، وہاں سے سفید ریشم کا ٹکڑا نکالا، وہاں ایک ایسے شخص کی تصویر تھی جن کی رنگت سرخ تھی، جن کی پنڈلیاں موٹی تھی مگر آنکھیں ذرا چھوٹی تھی، پیٹ بڑا تھا، قد درمیانہ تھا، وہ تلوار سونتے ہوئے تھے۔ اس نے پوچھا انہیں جانتے ہو؟ ہم نے کہا نہیں۔ انہوں نے کہا یہ حضرت داؤد علیہ السلام ہیں۔ پھر اس نے ایک اور دروازہ کھولا، اس میں سے سفید ریشم کا ٹکڑا نکالا، وہ ایسے شخص کی تصویر تھی جن کی پنڈلیاں موٹی اور ٹانگیں طویل تھی، وہ گھوڑے پر سوار تھے۔ اس نے پوچھا کیا انہیں جانتے ہو؟ ہم نے کہا نہیں۔ انہوں نے کہا یہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی تصویر ہے۔ پھر اس نے ایک اور خانہ کھولا، اس سے سفید ریشم کا ٹکڑا نکالا، اس میں سفید تصویر تھی، وہ ایک جوان شخص کی تصویر تھی، ان کی داڑھی کے بال سفید تھے، جسم پر بہت بال تھے، چہرہ خوبصورت تھا۔ اس نے پوچھا کیا انہیں جانتے ہو؟ ہم نے کہا نہیں۔ اس نے کہا یہ حضرت عیسیٰ بن مریم ہیں۔ ہم نے اس سے پوچھا یہ تصاویر تم نے کہاں سے لی ہیں؟ کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ یہ تصاویر بالکل صحیح ہیں، کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تصویر بالکل صحیح ہے۔ اس نے کہا کہ حضرت آدم علیہ السلام نے اپنے رب تعالیٰ سے التجا کی کہ وہ ان کی اولاد میں سے انبیاء دکھائے، رب تعالیٰ نے ان کی تصاویر نازل کی۔ یہ مغرب الشمس کے پاس حضرت آدم علیہ السلام کے خزانہ یعنی الماری میں تھی، ذوالقرنین نے انہیں وہاں سے نکالا اور حضرت دانیال علیہ السلام کو دے دی۔ پھر اس نے کہا بخدا میں چاہتا ہوں کہ اپنے ملک سے نکل جاؤں اور تم میں سے ادنا شخص کا غلام بن جاؤں حتیٰ کہ مر جاؤں۔ پھر اس نے ہمیں عمدہ انعامات دیے اور ہمیں الوداع کیا۔ جب ہم حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے اور بادشاہ نے جو دکھایا یا سنایا تھا وہ انہیں بتایا تو وہ رونے لگے۔ انہوں نے کہا مسکین، اگر رب تعالیٰ نے اس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کیا ہوتا، یہاں تک کہہ کر آپ پھر رونے لگے اور فرمایا مسکین، اگر رب تعالیٰ نے اس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کیا ہوتا تو وہ یہ کر گزرتا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیں بتاتے تھے کہ یہود حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوصاف اپنے ہاں پاتے تھے۔ اس روایت کو ابن عساکر نے حضرت دہیہ اور ابن ظفر نے خیر البشر میں حضرت حکیم بن حزام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا ہے۔ دوستو امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔